Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम इस्तकबाल करते हैं मोहतरम शाहिद अमनून साहब का इन आवर प्योर डिस्कशन ग्रुप एंड फॉर अ स्पेशल टॉपिक कि आज की दुनिया में इतनी मुसीबतें क्यों हैं, या ये कह दीजिए कि आज की दुनिया इतना परेशान क्यों है, मुसीबतों की वजह क्या है और इन सब का सॉल्यूशन क्या है, इन सब का बेहतरीन हल कैसे है, हम इन चीज़ों से कैसे निजात पा सकते हैं। तो इस रिगार्डिंग अपने ख्यालात रखेंगे मोहतरम शाहिद अमनून साहब। तो आए मोहतरम शाहिद अमनून साहब, वेलकम एंड सलाम अलैकुम टू यू एंड टू ऑल। थैंक्स। ग्रुप के सब मेंबरान को और तमाम एडमिन्स हजरात को और ख़ास तौर पर आज के इस प्रोग्राम के जो ऑर्गेनाइज़र हैं उन सबको मेरी जानब से दिली सलाम कबूल हो। मैं एक दफ़ा फिर बहुत ही एहतराम के साथ आप लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मुझे इस लायक समझा और इस मज़मून को रखा, इस टॉपिक को रखा, ख़ास तौर पर जो आज हमारी ज़रूरत है हम सब की, ताकि हम इस पे बात कर सकें। सो एक दफ़ा फिर मैं आप सबका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। सो अज़ीज़ दोस्तों और बहनों भाइयों, हम जिस दुनिया में रहते हैं ये दुनिया वाकई मुसीबतों से भरी है और हर तरफ हमें मुश्किलात ने, बीमारियों ने, बदकारियों ने, बुरे लोगों ने, बुरी हुकूमतों ने हमें जो है वो घेरे हुए हैं और जिनकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ और दुखों का सामना करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर हम अगर कुदरती आफात की बात करें तो 3 साल हमने कोविड में गुजारे। इन 3 सालों में लाखों लोगों की जो है वो मौत हुई और इसका डर और खौफ जो है वो इस कदर था कि लोग हर वक्त इसके खौफ में मुब्तला थे। आज अक्सर हम भले इंडिया में हों या पाकिस्तान में हों तो समुद्री तूफ़ान जो हैं वो आते रहते हैं और ये बारी ताला का बड़ा शुक्र है कि अभी तक हमें सुनामी का सामना नहीं करना पड़ा। लेकिन हम देखते हैं कि एक सुनामी आता है और वो पूरे के पूरे गाँव को, शहरों को तबाह कर देता है। इसी तरह से आए दिन जो है वो ज़लज़ले आते हैं और वो लाखों लोगों की जान ले लेते हैं। सो वाकई हम ये कह सकते हैं कि हम जिस दुनिया में रहते हैं ये दुनिया जो है वो आफतों और मुसीबतों से भरी दुनिया है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया में एक तासुब फैला हुआ है। वो तासुब नस्ल का है, वो तासुब ज़ुबान का है, वो तासुब मज़ाहब का है और वो तासुब जो है वो ज़ात पात का है। तो इसलिए इस तासुब की वजह से इस दुनिया में नफ़रत जो है वो बहुत ज़्यादा पाई जाती है और इसीलिए ये जो नफ़रत है ये लोगों के लिए मुश्किलात, मुसीबत और दुखों का बाइस बनती है। सो अक्सर हम सोचते हैं कि ये सब क्या है, दुनिया में इतनी ज़्यादा नफ़रत क्यों है, दुनिया में इतनी ज़्यादा मुसीबतें क्यों हैं।
اور یقیناً میں بھی اس کے بارے میں ایسا ہی سوچتا ہوں اور آپ بھی اس کے بارے میں ایسا ہی سوچتے ہوں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم خدا کے کلام بائبل کو پڑھتے ہیں تو دراصل ایسے لوگ جو خدا پر مضبوط ایمان رکھتے تھے وہ بھی جو ہے وہ ایسا ہی سوچتے تھے۔ مثال کے طور پر اگر ہم خدا کے بندے حبقوق کی بات کریں تو حبقوق نے بھی یہوہ خدا سے یہ بات پوچھی کہ تو مجھے کیوں بدکرداری اور مصیبت دکھاتا ہے کہ میں ستم اور ظلم پر نظر کروں، فتنہ و فساد میرے سامنے برپا ہوتا رہتا ہے۔ یہ حبقوق 1 باب اور اس کی 3 آیت ہے، اور جو میں نے ابھی آپ کو پڑھا ہے یہ کیتھولک ترجمہ ہے۔ جب ہم حبقوق کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 2 اور 3 آیت پڑھتے ہیں تو پھر یہوہ خدا نے حبقوق نبی کے سوال کا جواب دیا، اور یہوہ خدا نے وعدہ کیا کہ وہ حالات کو ٹھیک کر دے گا۔ میں ان آیات کو آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ حبقوق 2 باب اور اس کی 2 اور 3 آیت۔ حبقوق کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 2 اور 3 آیت۔ تب یہوہ نے مجھے جواب دیا اور فرمایا کہ رویا کو تختیوں پر ایسی صفائی سے لکھ کہ لوگ دوڑتے ہوئے بھی پڑھ سکیں، کیونکہ یہ رویا ایک مقررہ وقت کے لیے ہے، یہ جلد وقوع میں آئے گی اور خطا نہ کرے گی۔ اگرچہ اس میں دیر ہو تو بھی اس کا منتظر رہ، کیونکہ یہ یقیناً وقوع میں آئے گی، تاخیر نہ کرے گی۔ واقعی ہم دیکھتے ہیں کہ یہوہ خدا جو وعدہ کرتے ہیں وہ اپنے ان وعدوں کو پورا کرتے ہیں، اور یہوہ خدا نے یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ ایک دن انسانوں کی تمام جو ہیں وہ مصیبتیں اور تمام دکھ درد کو ختم کر دے گا۔ ہم خدا کے اس وعدے پر اس لیے بھروسہ کر سکتے ہیں کیونکہ یہوہ خدا کو ہم سب کی فکر ہے، وہ ہماری بڑی فکر کرتا ہے، کیونکہ وہ ایک رحیم خدا ہے اور وہ اپنے بندوں کا بہت زیادہ جو ہے وہ خیال رکھتا ہے۔ پہلا پطرس 5 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے، اپنی ساری پریشانیاں اس پر ڈال دیں کیونکہ اس کو آپ کی فکر ہے۔ لہٰذا اس مصیبتوں کے دور میں، پریشانیوں کے دور میں ہم سب یقیناً پریشانیوں سے گزر رہے ہیں۔ ہم سب کی فرق صورتحال ہے۔ کوئی شاید بیماری کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی معاشی تنگی کی وجہ سے پریشان ہے، کوئی جنگ کی وجہ سے پریشان ہے، اور کوئی برے لوگوں کی وجہ سے پریشان ہے۔ یہاں ہمیں پطرس نصیحت کرتے ہیں کہ اپنی ساری پریشانیاں جو ہیں وہ خدا کے اوپر ڈال دیں، کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے۔ ہم اپنی تمام جو پریشانیاں ہیں وہ خدا کے سامنے رکھیں، اور ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اگر اس دنیا میں رہتے ہوئے ان مصیبتوں اور مشکلوں کی وجہ سے ہمیں دکھ ہوتا ہے تو یقیناً ہمارے خالق خدا یہوہ کو بھی اس سے کہیں زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ اب پھر ہم اپنے سوال پر آتے ہیں کہ اگر یہ سب کچھ ایسے ہے تو پھر اس دنیا میں مصیبتیں کیوں ہیں؟ اگر خدا اتنا رحیم ہے، وہ اتنی زیادہ ہماری فکر کرتا ہے، اسے ہماری بہت زیادہ پرواہ ہے، تو پھر اس دنیا میں اتنی مصیبتیں کیوں ہیں اور خدا ان مصیبتوں کو ختم کیوں نہیں کرتا؟ ہمارا آج کا جو وشے ہے، جو موضوع ہے، وہ یہی ہے۔
مذہبی رہنما اکثر یہ بات کہتے ہیں امیر فیصل صاحب کہ انسانوں پر جو مصیبتیں ہیں وہ خدا کی مرضی سے آتی ہیں، اور کچھ مذہبی رہنما یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک شخص کی زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اور اس پر جو بھی مصیبتیں آتی ہیں وہ خدا نے پہلے سے طے کی ہوتی ہیں اور ہم اس کی وجہ سمجھ نہیں سکتے۔ اور کچھ مذہبی رہنما تو یہاں تک کہتے ہیں امیر فیصل بھائی کہ چھوٹے بچے جو ہیں وہ اس لیے مرتے ہیں تاکہ خدا انہیں آسمان پر اپنے ساتھ رکھ سکے۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کوئی شخص فوت ہوتا ہے اور ہم اس سے تعزیت کرنے کے لیے جاتے ہیں تو اکثر لوگ اس کے غم زدہ خاندانوں کو یہ بات کہتے ہیں کہ اوہ بھائی بس یہ خدا کی مرضی ہے، یہ ایسے ہوا ہے، بس یہ خدا کی مرضی ہے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ جو اس خاندان کا جو شخص فوت ہوا ہے اور اس کے خاندان کا جو نقصان ہوا ہے تو وہ شخص جو ہے وہ اس نقصان کو خدا پر ڈال رہے ہوتے ہیں، جب وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ خدا کی مرضی سے فوت ہوا ہے۔ لیکن امیر فیصل بھائی یہ سچ نہیں ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ یہوہ خدا راست باز خدا ہے، وہ نیکی کا خدا ہے، اور پاک کلام میں یہوہ خدا کے بارے میں لکھا ہے کہ یہوہ خدا کبھی کوئی برا کام نہیں کرتا۔ آپ میرے ساتھ دیکھیے ایوب 34 باب اس کی 10 آیت، ایوب کی کتاب اس کا 34 باب اور اس کی 10 آیت۔ سو آیت یہ بیان کرتی ہے، اس لیے آپ جو سمجھدار ہیں میری بات سنیں، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ سچا خدا برائی کرے اور لامحدود قدرت کا مالک کوئی غلط کام کرے۔ سو آیت واضح طور پر بیان کر رہی ہے کہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ خدا جو ہے وہ کوئی ایسا برا کام کرے، یعنی وہ انسانوں پر کوئی مصیبتیں لائے، کیونکہ لامحدود قدرت کا مالک جو ہے وہ ایسا برا کام بالکل نہیں کر سکتا۔ پھر بھی امیر فیصل بھائی بہت سے لوگ جو ہیں وہ انسانوں پر آنے والی مصیبتوں کا ذمہ دار خدا کو ٹھہراتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ خدا کائنات کا حاکم اعلیٰ ہے، وہ اس جہان کا خالق اور مالک ہے، اور اس لیے جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ سب اس کی مرضی سے ہوتا ہے۔ سو خدا کا پاک کلام یہ کہتا ہے کہ بے شک خدا جو ہے وہ کائنات کا خالق اور مالک ہے، لیکن اس وقت اس زمین پر جو حکمرانی ہے، جو قبضہ ہے، جو تسلط ہے، وہ شیطان کا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ شیطان جو ہے وہ ان دنیاوی حکومتوں کے ذریعے سے اس پوری زمین پر انسانوں پر حکمرانی کر رہا ہے، اور اس لیے جو ہے وہ ناانصافی ہے، بدامنی ہے، بدکاری ہے، جرم ہے، جنگ ہے، بیماری ہے، یہی وجہ ہے۔ تو جیسے میں نے آپ سے عرض کی امیر فیصل بھائی کے خدا کے کلام میں یہ بات لکھی ہے، پہلا یوحنا 5 باب کی 19 آیت میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ ہم جانتے ہیں کہ ہم خدا سے ہیں، لیکن پوری دنیا شیطان کے قبضہ میں پڑی ہے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آج یہ جو دنیا ہے یہ شیطان کے قبضے میں ہے، یعنی اس دنیا کا جو حکمران ہے وہ شیطان ہے، اور شیطان جو ہے وہ بہت برا اور ظالم ہے، اور پاک کلام میں اس کے بارے میں یہ لکھا ہے مکاشفہ 12 باب کی 9 آیت میں کہ وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔
सारी दुनिया को गुमराह कर रहा है। और दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनकी खसलत जो है वो शैतान जैसी है और वो शैतान की तरह काम करते हैं। इसी वजह से इस दुनिया में झूठ है, नफरत है और जुल्म है। लेकिन अमीर फैसल भाई, इन सब बातों से बढ़कर आज हम देखेंगे कि इंसानों पर जो मुसीबतें हैं, जो मुश्किलात हैं, अगरचे इनकी बहुत सी वजूहात हैं, लेकिन इसकी सबसे जो बड़ी वजह है वो हमारे जो पहले वालिदैन हैं आदम और हवा, ये उनकी बगावत की वजह से ऐसा हुआ है, क्योंकि उन्होंने यहोवा खुदा की नाफरमानी की और इस तरह से उन्होंने अपनी औलाद को जो है वो गुनाह वर्से में दिया और इस वजह से जो है वो दुनिया में इतनी ज़्यादा जो है वो नफ़रत और मुश्किलें और मुसीबतें पाई जाती हैं। इस गुनाह की वजह से इंसान जो है वो दूसरे इंसानों को तकलीफ पहुंचाते हैं और उनके लिए मुश्किलात पैदा करते हैं और वो एक दूसरे के साथ लड़ते हैं, झगड़ते हैं, जंगें करते हैं, दूसरों को डराते हैं, धमकाते हैं, यहाँ तक कि इंसानों का कत्ल करते हैं। और इसी वजह से हम सबको जो है वो मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। हमने पहले भी ये बात की है अमीर फैसल भाई कि हम पर जो मुसीबतें आती हैं वो खुदा की तरफ से नहीं है। यहोवा खुदा जो है वो जंगों, जुराइम और इस दुनिया में जो नाइंसाफ़ी पाई जाती है, खुदा इन सब बातों का ज़िम्मेदार नहीं है। और मैं यहाँ तक कहना चाहूँगा कि जो कुदरती आफात आती हैं जैसे कि ज़लज़ले, समुद्री तूफ़ान, सैलाब, इनके पीछे भी खुदा यहोवा का हाथ नहीं है। आप देख सकते हैं कि ये सब कुछ जो है ये नादीदा हस्ती शैतान की वजह से है, लोगों की खुदगर्जी की वजह से है, लोगों के लालच की वजह से है और तासुब की वजह से है। बहुत से लोग ये सोचते हैं अमीर फैसल साहब कि अगर खुदा इतना रहीम है, इतना मेहरबान है, उसे अगर इंसानों की इतनी उसे फिक्र है, परवाह है, तो और इतना वो ताकतवर है, तो वो इंसानों पर मुसीबतें क्यों आने देता है? आज हम खास तौर पर इसकी वजह जानेंगे। इसकी मेन जो कॉज है, वजह है, वो ये है कि जब बाग़े अदन में शैतान ने आदम और हवा को बहकाया, तो उसने सिर्फ आदम और हवा को नहीं बहकाया, बल्कि उसने खुदा पर इल्ज़ाम लगाया कि खुदा एक अच्छा हुक्मरान नहीं है। और उसने आदम और हवा से ये बात कही कि खुदा उनको एक ऐसी अच्छी चीज़ से महरूम कर रहा है, महरूम रखना चाहता है, जो है वो जो आदम और हवा के भले के लिए है। यानी उसने कहा कि खुदा चाहता ही नहीं है कि आदम और हवा जो है वो खुद ये फैसला करें कि अच्छाई और बुराई क्या है, यानी वो अपनी मर्जी से कोई फैसला कर सके। ये उसका जो है वो एक इल्ज़ाम था कि खुदा एक अच्छा हुक्मरान नहीं है और उसने जो है वो आदम और हवा को मुकम्मल आज़ादी नहीं दी। और उसने उनको ये तासुर दिया कि दरअसल वो खुद सोच सकते हैं, वो खुद ये फैसला उनको करना चाहिए
کہ اچھائی کیا ہے اور برائی کیا ہے، اس لیے انہیں اس پھل کو کھانا چاہیے۔ حالانکہ خدا کا مقصد یہ تھا ان کو یہ حکم دینے کا کہ وہ اس ممنوع پھل کو نہ کھائیں، کیونکہ خدا یہوہ جو ہے وہ کائنات کا حاکم اعلیٰ ہے، اور وہی ہم سب کا حکمران ہے اور وہ ازلی بادشاہ ہے، اور حکمرانی کا حق صرف خدا ہی رکھتا ہے۔ خدا ہی ہمارے لیے معیار قائم کرتا ہے کہ ہمارے لیے صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، یہ حق صرف خدا رکھتا ہے۔ لیکن شیطان نے آدم اور حوا پر یہ بات واضح کی کہ وہ اس حق کو حاصل کریں اور اس پھل کو کھا کر وہ اپنی زندگی کے سارے فیصلے خود کریں، اور انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اس وقت سے آپ دیکھ لیں کہ خدا نے ان کو ان کی مرضی پر چھوڑ دیا۔ اچھا، میں اگلی بات کر اب یہ جو الزام اس نے لگایا تھا باغ عدن میں کہ خدا ایک اچھا حکمران نہیں ہے، یہ لاکھوں کروڑوں فرشتے بھی اس بات کو دیکھ رہے تھے۔ اگر خدا یہوہ چاہتے تو اس وقت وہ آدم کو بھی وہیں ختم کر سکتے تھے، حوا کو بھی ختم کر سکتے تھے، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلتا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلتا کہ اوپر جو لاکھوں کروڑوں جو ہے فرشتگان ہیں جو اس بات کو دیکھ رہے تھے، وہ سوچ سکتے تھے کہ خدا اچھا حکمران نہیں ہے، خدا کو ان کو موقع دینا چاہیے تھا۔ اس طرح کے سوال پیدا ہو سکتے تھے۔ سو خدا نے شیطان کی اس بات کو سچ ثابت کرنے کے لیے اسے موقع دیا کہ وہ اپنی اس بات کو سچ ثابت کرے، اور اس لیے اس نے انسانوں کو اپنے معیار قائم کرنے کا اختیار دے دیا۔ سو اس وقت سے لے کر آج تک جو ہے وہ شیطان حکومتوں کے ذریعے سے، انسانوں کے ذریعے سے انسانوں پر حکومتیں کر رہے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ان 6000 سالوں میں جو انسانوں پر حکومتیں کرتے آ رہے ہیں، آج تک کوئی بھی حکومت جو ہے وہ انسانوں کے مسائل کو حل نہیں کر سکی۔ خواہ ہم کسی ترقی یافتہ ملک میں رہتے ہوں یا ہم کسی ترقی پذیر ملک میں رہتے ہوں، ہم سب کے مسائل ایک جیسے ہیں۔ جو لوگ ترقی یافتہ ممالک میں رہتے ہیں انہیں بھی بہت سی مشکلات جو ہے وہ سہنی پڑتی ہیں، اٹھانی پڑتی ہیں، اور وہ لوگ جو اس وقت ایسے ممالک میں رہ رہے ہیں جو ترقی یافتہ نہیں بلکہ ترقی پذیر ہیں، ان کی مشکلات ان سے زیادہ ہیں۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ ہم کہیں پر بھی چلے جائیں، ہمیں جو ہے وہ مشکلات ہمارے سامنے رہتی ہیں۔ خواہ ہم دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں میں چلے جائیں یا ہم جہاں بھی رہ رہے ہیں، ہم سوچ سکتے ہیں کہ یہ مسائل جو ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں، مسائل کم نہیں ہو رہے ہیں۔ اور اسی لیے بادشاہ سلیمان نے یہ بات کہی کہ ایک انسان جو ہے وہ دوسرے پہ حکومت کر کے اپنے اوپر عذاب نازل کرتا ہے۔ ان 6000 سالوں میں ہم نے دیکھ لیا ہے کہ کوئی بھی انسانی حکومت جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی ہے، بلکہ ہر آنے والا حکمران جو ہے وہ لوگوں کی مشکلات میں اضافہ کرتا ہے، مہنگائی بڑھتی ہے، لا اور آرڈر کی جو سچویشن ہے وہ دن بدن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ یہ جو انسانوں کا جو طرز حکومت ہے یہ خراب ہوتا جا رہا ہے، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ اس دنیا میں ناانصافی ہے، ظلم ہے، اور معاشی بدحالی ہے، اور بیماریاں بہت زیادہ ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی فیکٹریز ہیں، ایسی چیزیں ہیں جو واقعی انسانوں کے لیے بہت خطرے کا باعث بنی ہوئی ہیں۔ خدا یہوہ بہت ہی مہربان ہے، اور واقعی اس نے آدم اور حوا کو فوراً ختم نہیں کیا، بلکہ یہوہ خدا نے انہیں موقع دیا،
शैतान को मौका दिया कि वो अपना दावा जो है वो सच साबित कर सके, और इंसानों को भी जो है वो हुक्मरानी का मौका दिया। तो आज हम देखते हैं कि वो शैतान और उसकी जो हुक्मरानी है वो फेल हो चुकी है। और क्यों? क्योंकि इंसान जो है वो अच्छे फैसले नहीं कर सकता, और इंसानों ने अगरचे हज़ारों सालों से हुक्मरानी कर रहा है लेकिन वो कामयाब नहीं है। सो ये बात बिल्कुल साबित हो चुकी है कि शैतान झूठा है और वो झूठा साबित हो चुका है। खुदा के बंदा यर्मिया नबी ने एक बात कही। यर्मिया नबी ने कहा, ऐ यहोवा, मैं जानता हूँ कि इंसान की राह उसके इख्तियार में नहीं है। इंसान अपनी रवश में अपने कदमों की रहनुमाई नहीं कर सकता। और ये बात जो हजारों साल पहले यर्मिया नबी ने कही थी, आज ये बात सच साबित हुई है कि इंसान जो है वो अपने कदमों की रहनुमाई नहीं कर सकता। इसलिए इस दुनिया में जो मुश्किलात हैं, जो तंगी और तकलीफें हैं, ये आदम और हवा की बगावत का नतीजा है। हम बात कर रहे हैं शैतान की और उसकी दुनिया की। बेशक हमने अभी इस पे बात की है कि इंसान जो है वो हजारों सालों से तकलीफें उठा रहे हैं, और हम सोचते हैं कि खुदा ने अभी तक इन तकलीफों को ख़त्म नहीं किया। खुदा क्यों बुराई को नहीं रोकता? हमने ये भी इस बात पे गौर किया कि शैतान और उनकी हुकूमतें जो हैं वो नाकाम हो गई हैं। आज हम देखते हैं कि अगरचे साइंस ने बहुत तरक्की कर ली है, टेक्नोलॉजी के मैदान में भी वो बहुत आगे बढ़ गया है, और अगर हम मेडिकल साइंस की बात करें तो उसने भी बहुत तरक्की कर ली है, लेकिन वो अभी तक जो है वो इस ज़मीन पर से ना तो बीमारियां को ख़त्म कर सका है, और इंसान की जो जितनी भी तरक्की है वो ना इस ज़मीन से नाइंसाफ़ी को ख़त्म कर सकी है, ना गुर्बत को ख़त्म कर सकी है, और ना ही जो है वो जंगों को ख़त्म कर सकी है। ये बात वाज़े हो गई है कि इंसान जो है वो खुदा की रहनुमाई के बगैर हुकूमत नहीं कर सकते। दुनिया की हुकूमतें झूठी हैं, वो झूठे वादे करती हैं। सच्चा खुदा यहोवा कभी झूठ नहीं बोलता, और उसने जो माजी में वादे किए उनको पूरा किया, और मुस्तकबिल की बाबत जो उसके वादे हैं हम उस पर ईमान रखते हैं कि उसके वादे जो हैं वो ज़रूर पूरे होंगे। और खुदा यहोवा आज जितना भी इंसानों का नुकसान हो रहा है वो एक दिन ज़रूर इस सारे नुकसान की भरपाई करेगा जो शैतान और आदम और की बगावत की वजह से हुआ है। हम देखते हैं कि एक ऐसा वक्त आएगा कि जब खुदा इंसानों की तमाम मुश्किलें ख़त्म कर देगा। किस तरह से? हमने देख लिया कि ये जो दुनिया की हुकूमतें हैं ये इंसानों पर मुश्किलात लाई हैं। दुनियावी हुकूमतें इंसानों पर जुल्म करती हैं, नाइंसाफ़ी करती हैं, लेकिन खुदा की बादशाहत जब ज़मीन पर हुक्मरानी करेगी तो फिर इंसाफ का बोलबाला होगा। खुदा अपनी बादशाहत के ज़रिए से इंसानों के तमाम मसाइल को ख़त्म कर देगा। और ये बात हम यीशु मसीह के उन मौजों से भी सीख सकते हैं जो यीशु मसीह ने ज़मीन पर किए। यीशु मसीह ने 5 रोटियों और 2 मछलियों से 5000 लोगों को खाना खिलाया, और जिसमें औरतें और बच्चे शामिल नहीं थे। और जब उन बचे हुए टुकड़ों को जमा किया गया तो 12 टोकरे जो हैं वो टुकड़ों से भरे। इस मौजे से यीशु मसीह ने ये बात साबित की कि जब वो ज़मीन पर हुक्मरानी करेंगे
तो फिर ज़मीन पर कोई शख्स भूखा नहीं रहेगा, यानी उनकी हुकूमत में भूख नहीं रहेगी, कोई भूखा सोएगा नहीं। यसु मसीह ने बेशुमार बीमारियों को जो है वो यसु मसीह ने बहुत सी बीमारियों को ख़त्म किया और इनसे साबित किया कि उनकी हुक्मरानी में कोई बीमार नहीं होगा। यसाया 33:24 में लिखा है कि फिर वहां के बाशिंदों में भी कोई ना कहेगा कि मैं बीमार हूं, और उनके गुनाह बख्शे जाएंगे। यसु मसीह ने मुर्दों को जिंदा करने से ये साबित किया कि जब वो बतौर बादशाह इस जमीन पर हुक्मरानी करेंगे तो वो मुर्दों को जिंदा करेंगे। फिर इंसानों को मरना नहीं पड़ेगा और फिर इंसानों को बीमार नहीं होना पड़ेगा और मुर्दों को यसु मसीह जिंदा करेंगे। और सबसे बढ़कर जब हम पैदाइश 3:15 पढ़ते हैं तो वहाँ यसु मसीह के बारे में ये पेशनगोई की गई है कि मैं तेरे दरमियान और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान दावत डालूंगा, तू उसके सर को जो है वो अपने पांव से कुचलेगा और वो तेरी एड़ी पर काटेगा। यसु मसीह को यहोवा खुदा ने ये इख्तियार दिया है कि वो शैतान के सर को कुचलेगा। ये वक्त बहुत करीब है कि जब खुदा यहोवा इंसानों की सारी मुश्किलें ख़त्म कर देगा अपनी बादशाहत के ज़रिए, और उसने अपने बेटे यसु मसीह को उसका बादशाह मुकर्रर किया है। और जब खुदा की बादशाहत आएगी तो फिर वो इंसानों के सारे मसाइल को हल कर देगी। आज अगर हम खुदा की बादशाहत की राया में शामिल होना चाहते हैं तो फिर हमें जो है वो यसु मसीह पर ईमान लाने की ज़रूरत है और यसु मसीह के बताए हुए रास्ते पर चलने की ज़रूरत है। वो दिन बहुत करीब हैं कि जब इस बदकार और बुरी दुनिया का ख़ात्मा किया जाएगा और फिर खुदा के नेक और वफादार बंदे जो हैं वो अमन और सलामती से इस ज़मीन पर एक खुशियों भरी ज़िंदगी गुजारेंगे, जहाँ ना दुख होगा, ना तकलीफ़ होगी, ना दर्द होगा, ना मौत होगी, ना दुख होगा, ना बीमारी होगी। जब तक खुदा की बादशाहत नहीं आ जाती, हमें साबित कदमी से खुदा की बादशाहत की हमायत करनी चाहिए और जो है वो जो उसके मेयार हैं, उसके जो असूल हैं, मैं उन पर चलता रहने की ज़रूरत है। अब सब भाइयों का बहुत शुक्रिया आपकी सारी तवज्जो के लिए। मैं दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आखिर में हम एक सहीफ़ा पढ़ेंगे, दूसरा पतरस उसका 3 बाब और उसकी 9 और 10 आयत। यहोवा अपना वादा पूरा करने में देर नहीं करता, जैसा कि बाज़ लोगों का ख्याल है। दरअसल वो आपकी खातिर सब्र से काम ले रहा है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि कोई भी शख्स हलाक हो, बल्कि वो चाहता है कि सब लोग तौबा करें। लेकिन यहोवा का दिन चोर की तरह आएगा। उस वक्त आसमान बड़े शोर से मिट जाएंगे और अनासर शदीद गर्मी की वजह से पिघल जाएंगे और ज़मीन और इस पर होने वाले काम बेपर्दा हो जाएंगे। आज हम खुदा से दुआ कर सकते हैं कि वो हमारी मदद करे ताकि हम इन मुश्किल वक्त में साबित कदम रह सकें। और क्योंकि हम जानते हैं कि खुदा ने चूंकि वादा किया है और वो अभी बड़े सब्र से काम ले रहा है, वो हमें मौका दे रहा है कि हम आज भी तौबा कर सकते हैं, हम आज भी अपने बुरे कामों से बाज आ सकते हैं। और क्योंकि वो नहीं चाहता कि कोई शख्स हलाक हो, बल्कि वो चाहता है कि तमाम लोग जो हैं वो हमेशा की ज़िंदगी हासिल करें। यहोवा खुदा ने जो मौका दिया है, जो वो हमारी खातिर सब्र कर रहा है ताकि हम सब बच सकें।
ایسے لوگوں کے ساتھ میل جول رکھیں، ایسے لوگوں کو اپنے دوست بنائیں جو خدا کی راہ پر چلتے ہیں، جو خدا کے معیاروں پر چلتے ہیں، تاکہ ہم جو ہے ان کے ساتھ مل کر ہم بھی خدا کی مرضی کو پورا کر سکیں، خدا کے دوست بن سکیں۔ اور خدا یہوہ چاہتا ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی زندگی میں خوشی حاصل کریں، اور اس لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم اس سے محبت کریں، اس کے دوست کہلائیں، اور خدا آج ہمیں اپنے دوست بننے کا جو ہے وہ موقع دیتا ہے۔ اور بالکل ہم اس بات کے لیے کوشش کر سکتے ہیں کہ ہم خدا کے دوست بنیں۔ صرف ایک ہی بات کروں گا، ایک ہی جملہ استعمال کروں گا کہ خدا کی نئی دنیا جو ہے وہ تمام مصیبتوں سے پاک ہوگی، یا ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ خدا اپنی نئی دنیا میں ہماری سب مصیبتوں کو ختم کر دے گا۔ جب تک خدا کی نئی دنیا نہیں آ جاتی، ہمیں نیکی اور بھلائی کے کام کرنے چاہیے، اور اگر ہمارے اندر کوئی بری عادات ہیں تو ضرور ہمیں ان عادات سے کنارہ کرنا چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور خدا کی مرضی کو پورا کرنا چاہیے، کیونکہ پہلا یوحنا 2:17 آیت یہ بیان کرتی ہے کہ دنیا اور اس کی خواہش دونوں مٹتی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا۔ تو بہت شکریہ آپ سب کی توجہ کے لیے۔ اور اس میں ہی اپنی توانائی برباد کرتے ہیں۔ اچھا، بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ محترم شاہد امنون صاحب کہ آپ نے ان چیزوں کی وجوہات بھی فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی اور آپ نے اس کا سولوشن بھی بتایا۔ بٹ ان شارٹ ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ جیسے آپ نے تعصب ورڈ یوز کیے اور پتہ نہیں کیا کیا یوز کیے کہ ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے، کہ ان سب چیزوں کا ذمہ دار صرف اور صرف ایک ورڈ میں ہم جواب دیں تو ریلیجنس ہیں، یعنی کہ مذہب ہیں۔ آج کل لوگوں کا پہلا کام یہی ہوگا کہ پہلی ملاقات ہوئی تو نام وام پوچھا، تو نام پوچھنے میں ہی پہلی بات تو سوال آ جاتا ہے کہ مسلم نیم الگ ہوں گے، ہندو نیم الگ ہوں گے، نہیں بھی پتہ چلتا آپ کا گوتر کون سا ہے، آپ کا وہ کون سا ہے، یہ سب چیزیں پتہ کر ہی لیتے ہیں لوگ، اور اس میں ہی اپنی توانائی برباد کرتے ہیں۔ اچھا، ایک دوسرے سے مان لیجئے کوئی مسلم کرسچن سے چڑھتے ہیں یا کرسچن مسلم سے چڑھتے ہیں، یا یہ کہ ہندو لوگ مسلمانوں کو کچھ جگہوں پہ دیکھنا نہیں چاہتے، تو ان سب کے لیے بیسٹ رزلٹ کیا ہے؟ انہیں تو ایسی چیزیں بتایا جائے نا کہ یہ پلرز ہوئے، یہ آپ کی چوکٹیں ہوئی، یہ لگتی ہے چلی جائیں۔ تو بہرحال ٹائم انشاءاللہ ہم بھی پرووائڈ کر رہے ہیں اور ٹائملی سب کچھ ہو جائے گا۔ تو بہرحال اس میں اس بات پہ بھی سوچا جائے کہ کیا سب چیزوں کی امن چین کھونے کی دنیا کا وجہ صرف اور صرف مذہب یا مذہبی ڈفرینسز تو نہیں ہیں؟ سوال غور کرنے کا ہے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔